नाज़रीन, क्या अभी कभी आपने ऐसे अपने किसी स्वेलिंग या पिंपल के ऊपर नाखून चबोया है? अगर आप ऐसा करते रहे हैं तो ज़रा सोच के मुझे बताएं, आप ऐसा क्यों करते हैं? ऐसा करने से आपको क्या हासिल होता है? यकीनी तौर पे एक मज़ा आता है, एक रिलीफ फील होता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल मन्नान, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट। आज के वीडियो सेशन में हम बात करेंगे इसी मौजू की कि हम क्यों अपनी स्किन को खुजाते हैं। आपने या आपके करीबी किसी ने क्या कभी ऐसा किया है कि हमेशा अपनी स्किन के साथ वो छेड़छाड़ करता रहा हो, मसलता रहा हो, गजंद पहुंचाता रहा हो या अपने बाल नोचता रहा हो? नाज़रीन, ये बाल नोचते रहना, अनकॉन्शियसली अपने बाल नोचते रहना या अपनी स्किन को खारिश करते रहना, खरोचते रहना, ये कोई आदत नहीं है कि आप कहें कि आदत पड़ गई है। ये एक सीरियस नफ्सियाती मसला है। लोग कहते हैं कि ये बुरी आदत है, छोड़ दो। ये इंसान इस तरह छोड़ नहीं पाता, उसके बस में नहीं होता, क्योंकि ये एक संजीदा नौयत का एक डिसऑर्डर है। इस मसले को हम बॉडी फोकस्ड रेपिटेटिव बिहेवियर कहते हैं, यानी ऐसे बिहेवियर्स जो हम जिस्म के किसी हिस्सों पर अप्लाई करते रहते हैं। ये वो स्किन को खरोचना हो सकता है, खारिश करना हो सकता है, वो बालों को नोचना हो सकता है। नाज़रीन, कुछ लोग होते हैं वो बैठे बैठे अपनी मूंछों के बाल ऐसे खींचते रहते हैं। कुछ लोग दाढ़ी के बालों के साथ छेड़छाड़ करते रहते हैं। ये उनका कंपल्सिव एक्ट होता है। वो एक एंग्जाइटी की कैफियत से रिलीफ हासिल करने के लिए ऐसा करते हैं, और ये अनकॉन्शियस मूव होता है। उनको कोई सोचना नहीं पड़ता कि मैं ऐसे करूं। कुछ लड़कियां हैं वो बालों से खेलती रहती हैं। कुछ इंसान अपने आईब्रोज, आई लैशेस को नोचते रहते हैं। हत्ता कि कुछ लोग मखसूस जिस्म के हिस्सों के बाल नोच कर खाना शुरू कर देते हैं। उनको पता ही नहीं होता वो बाल खा रहे होते हैं। ऐसे लोगों की सर्जरी करके बाकायदा इनके बाल निकाले जाते हैं। नाज़रीन, इस बॉडी फोकस्ड रेपिटेटिव बिहेवियर्स में दो तरह की कंडीशंस होती हैं, यानी दो तरह के डिसऑर्डर्स आते हैं। एक ट्रिकोटिलोमेनिया, जिसको हम हेयर पुलिंग डिसऑर्डर कहते हैं कि बाल नोचना। दूसरी कैटेगरी है डर्माटिलोमेनिया, इसमें स्किन पिकिंग होती है कि अपनी स्किन को नोचना। नाज़रीन, पहली कंडीशन जिसको ट्रिकोटिलोमेनिया कहते हैं, जिसमें इंसान अपने बाल नोचता है, बाकायदा उखाड़ता है, इस कंडीशन का मकसद क्या होता है, यानी इंसान ऐसा कर क्यों रहा होता है? ये रेपिटेटिव बॉडी फोकस्ड बिहेवियर होता है। इंसान फोकस्ड रहता है बॉडी के किसी पार्ट में और वहां से वो नोचता है बालों को। और ऐसा वो क्यों करता है? ऐसा करने से उसको क्या मिलता है? उसको एक रिलीफ फील होता है एंग्जाइटी से। यूं समझें कि उसे एंग्जाइटी और टेंशन की कैफियत से निकलने का एक फरार का रास्ता मिलता है, और ये वो जानबूझ के नहीं कर रहा होता, अनकॉन्शियसली उससे ये हो रहा होता है। नाज़रीन, ट्रिकोटिलोमेनिया कैन बी रिलेटेड टू इमोशंस, खास तौर पे नेगेटिव फीलिंग्स। जब भी आप प्रेशर में होंगे, जब भी आप किसी टेंशन में होंगे, जब भी आप घबराहट का शिकार होंगे, तो आपसे ऐसे अफ़आल सरजद होंगे। पुलिंग आउट हेयर मे बी अ वे ऑफ डीलिंग with negative feelings or uncomfortable situations such as stress, anxiety, loneliness, extreme tiredness और frustration। ज़्यादातर जो मेरे पास केस आते हैं वो frustration के होते हैं। बहुत सी ऐसी लड़कियां जो शावर के दौरान अपनी स्किन को नोचती हैं, अपनी स्किन पे जुल्म करती हैं, तशद्दुद करती हैं। ये एक तरह से उनका तरीका होता है एंग्जाइटी और फ्रस्ट्रेशन से बाहर निकलने का। ऐसा करके उनको वक्ती तौर पे एक रिलीफ फील होता है, और ये अनकॉन्शियस रिस्पांस होता है एंग्जाइटी का, फटीग का और जहनी थकन का, सम टाइम नेगेटिव फीलिंग्स का, डिस्कम्फर्ट्स का, या जिंदगी की वो फ्रस्ट्रेशंस, वो उलझने जो इंसान नाम नहीं दे पाता। वो ज़्यादातर अनएक्सेप्टेबल विशेस हो सकती हैं या फिर OCD के फीचर्स हो सकते हैं। अब इसकी वजूहात पे बात करेंगे। ये एंग्जाइटी से निकलने का एक रास्ता, अनकॉन्शियस वे ऑफ डीलिंग विद एंग्जाइटी, डिस्कम्फर्ट तो होता ही है। इसके साथ साथ ये OCD का समटाइम फीचर होता है। नाज़रीन, कुछ लोग फिजिकल सेंसेशंस की वजह से ये करते हैं। ऐसे लोग जो ज़्यादातर अपनी ज़िंदगी के साथ शॉर्ट टर्म प्लेयर्स के साथ रहे होते हैं वाबस्ता, जैसे कोई मास्टरबेशन करता हो, तो ऐसे लोगों में भी ये ट्रिकोटिलोमेनिया, ये एक सेंसरी अर्ज होती है कि वो अपने मामला से फरार अख्तियार करने के लिए बाल नोचते हैं या स्किन को नोचते रहते हैं। सम टाइम ये लेक ऑफ अवेयरनेस होती है, यानी कोई हैबिचुअल हो जाता है कि उसको इतना पता ही नहीं होता, समझ ही नहीं होती कि वो ऐसा कर रहा है, और ज़रूरी नहीं कि ये बीमारी की वजह से कर रहा हो। लेकिन अगर वो ऐसा कर रहा है, ऐसी बुरी आदत उसको हो गई है,
تو فوری طور پہ اس کی وہ کنڈیشننگ، اس کی وہ عادت چھڑوانی چاہیے، ورنہ وہ زندگی کی الجھنوں سے اسکیپ حاصل کرنے کے لیے اس چیز کو رپیٹ کرے گا. باڈی فوکسڈ بیہیویئر اس کا وہ دوبارہ سے رپیٹ ہونا شروع ہو جائے گا. ناظرین، کچھ کیسز میں یہ ٹراما رسپانس بھی ہوتا ہے کہ ماضی میں کچھ ایسی واقعات ہو چکے ہیں جس کی وجہ سے اس ٹراما کا رسپانس یہ نکلا کہ انسان اپنی سکن کو نوچتا ہے یا بالوں کو نوچتا رہتا ہے. اب دوسری کیٹیگری کی بات کریں گے، ڈرماٹیلومینیا. اس میں انسان سکن کو نوچتا ہے یا سکن کو اکھیڑتا ہے، کوریدتا ہے یا تشدد دیتا ہے. اگر کوئی پمپل نکل آئے تو اس پمپل کے ساتھ کھیلتے رہنا، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اس میں ناخن چبو کے لذت لینا یا اس کو کوریدتے رہنا، یہ اصل میں انگزائٹی سے بچنے کا ایک میکانزم ہوتا ہے، جو کہ کوئی صحیح میکانزم نہیں ہوتا، باقاعدہ ایک بیماری ہوتی ہے. کچھ لوگ بالکل نارمل سکن کو بھی کھجاتے رہتے ہیں، کوریدتے رہتے ہیں. ڈرماٹیلومینیا کو سکن پکنگ ڈس آرڈر بھی کہا جاتا ہے، اور یہ ایک ایسی مینٹل کنڈیشن ہوتی ہے جس میں انسان کمپلسیولی اپنی سکن کو نوچتا ہے. اس کو پتہ نہیں ہوتا، بس وہ نوچتا رہتا ہے، حتیٰ کہ وہ اپنے جسم میں زخم کر لیتا ہے، مختلف ایریاز میں زخم کر لیتا ہے سکن کے اوپر. یاد رہے کہ یہ کنڈیشن ٹریٹیبل ہے، اس کا علاج لینا چاہیے. جب وہ ایسا کر رہا ہوتا ہے تو اس کو انگزائٹی میں تھوڑا سا ریلیف فیل ہوتا ہے، سچویشن سے وہ اسکیپ حاصل کرنے کے لیے ایسا کرتا ہے. واٹ از دی ڈفرنس بٹوین او سی ڈی اینڈ ڈرماٹیلومینیا؟ کہ جو سکن پکنگ ہے، کیا یہ ایک کمپلجن ہو سکتا ہے؟ جی ہاں، یہ او سی ڈی کا ایک فیچر بھی ہو سکتا ہے کہ آپ اپنی سکن کو نوچتے رہیں اور زخمی کرتے رہیں، اور یہ کمپلسیو ایکٹ آپ کرتے رہیں اور آپ کو پتہ بھی نہ ہو. اس سے آپ سم ٹائم ڈیلیبریٹلی اپنے آپ کو ڈیمیج دے رہے ہوتے ہیں، سم ٹائم آپ اپنے آپ کو ریلیف دینے کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، سم ٹائم آپ کی انٹینشن ایسی کچھ نہیں ہوتی، بس آپ کر رہے ہوتے ہیں. اس سے پہلے کہ ہم اس کے ٹریٹمنٹ کی طرف جائیں، کچھ کیس میں شامل کروں گا. مثلاً ایک 18 سال کی لڑکی، جب بھی اس کے کوئی زندگی میں امتحانات آتے تھے، ایگزام آتے تھے، وہ اپنے آئی بروز کو نوچنا شروع کر دیتی تھی، اور اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا تھا وہ اپنے آئی لیشز کے ساتھ اور اپنے آئی بروز کے ساتھ کیا کر رہی ہے. بس اس کو یہ فیل ہوتا تھا کہ ایسا کرنے سے اس کو ایک سکون محسوس ہوتا ہے. ناظرین، اسی طرح ایک 26 سال کا لڑکا، وہ رات ٹی وی واچ کرتے وقت اپنے شولڈرز کی سکن کو کھیڑتا رہتا تھا، اور صبح اٹھ کے اسے پتہ چلتا تھا کہ چھوٹے چھوٹے زخم ہو گئے ہیں. ایک 30 سال کی ورکنگ وومن جب بھی آفس میں ہوتی اور کوئی ٹینشن اسے پڑتی تو وہ اپنے سکن، جو سر کی سکن ہے، اس کو کوریدتی، کھروچتی رہتی، اور اسے پتہ بھی نہ چلتا کب اس نے یہ کھروچنا شروع کیا اور وہ ایسا کیوں کر رہی ہے. ناظرین، سوال یہ ہے کہ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ یہ ایک جسٹ بری عادت نہیں ہے، بلکہ اس کے پیچھے کوئی کمپلیکس ہو سکتا ہے، کوئی سائیکولوجیکل ایشو ہو سکتا ہے. کچھ لوگ تو اپنے آپ کو روک ہی نہیں پاتے کہ ان کے ہاتھ کب گئے، کب انہوں نے کیا کیا، ان کو اس کی خبر ہی نہیں ہوتی. یہ ان کا ایک کمپلسیو ایکٹ ہوتا ہے جو ان کو تھوڑا ریلیف فیل کرواتا ہے، سچویشنل انگزائٹی سے ان کو اسکیپ کے لیے یہ کروا دیتا ہے. لیکن اس کا علاج کیسے کرتے ہیں؟ سم ٹائم ہم ایسے لوگوں کو گلوز پہنا دیتے ہیں، سم ٹائم ہم ان کے ہاتھ پہ ان کو کہتے ہیں لکھیں ڈو ناٹ پلک یور ہیئر، یا کوئی بھی ایسی چیز گجنی کی طرح باقاعدہ ان کو لکھ کے مینٹین کیا جاتا ہے. جو سر کو کھجاتا رہتا ہے، ہم اس کو کہتے ہیں کہ کوئی کیپ یوز کرو تاکہ تمہارا سر پہ ہاتھ جائے تو آگے سے کوئی بیریئر ہو اور تمہیں سیکنڈز لگیں کہ اچھا میں یہ کیا کر رہی تھی. اس میں ہیبٹ ریورسل ٹریننگ کروائی جاتی ہے، جس سے جو عادات پختہ ہو جاتی ہیں ان عادات کو ریورس کروایا جاتا ہے. سی بی ٹی بھی اس میں بڑی افیکٹو ہوتی ہے. سی بی ٹی کے لیکچرز میرے اس چینل پہ موجود ہیں. اس کے علاوہ ای آر پی تھراپی، اس کا بھی لیکچر موجود ہے میرے اس چینل پہ، ویڈیو سیشن موجود ہے، وہ بھی کروائی جاتی ہے تاکہ وہ ایکسپوجر کر سکیں اور خود کو ریلیکس کر سکیں. اس کے علاوہ ریلیکسیشن ٹیکنیکس ہوتی ہیں، مائنڈ فلنس ہیں کہ وہ اس چیز سے کیسے جان چھڑوائے. ناظرین، اگر پھر بھی فرد جو ہے وہ ایسے افعال میں ملوث رہے اور اس کو پتہ بھی نہ چلے تو اس کی میڈیکیشن بھی کی جاتی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.